बनी इसराइल का एक नौजवान था, अल्लाह का बहुत ही ज़्यादा नेक बंदा, अल्लाह का वली, अल्लाह के बताए हुए अहकाम पर अमल करने वाला। वो टोकरी बेचने का काम किया करता था। क्या? टोकरी बेचने का काम किया करता था। एक दिन ऐसा हुआ कि वो टोकरी बेचने की गरज से बादशाह के महल से गुजर रहा था। बादशाह की बीवी ने देखा कि एक खूबसूरत नौजवान जा रहा है। उसने क्या किया, उसको आवाज़ लगाई। इस नौजवान ने सोचा कि शायद हो सकता है टोकरी खरीदने की गरज से मुझे बुला रही हो। ये जवान उस बादशाह की बीवी के पास जाता है। जब बीवी के पास पहुंचता है तो बीवी ने अब कमरे के अंदर बुलाया और बुलाने के बाद उसने अंदर से कुंडी लगा ली, दरवाजे को बंद कर लिया। अब बंद करने के बाद बीवी ने कहा, ऐ नौजवान, अब तुझे मेरे साथ बदफेली करनी होगी, मेरे साथ जिना करना होगा। अगर तू ऐसा नहीं करेगा तो मैं आवाज़ लगा दूंगी, चिल्ला दूंगी, तुझे लोग कैद में डाल देंगे, तुझे जेल में डाल देंगे या तुझे कत्ल कर देंगे। जब इतना कहा, अब वो अल्लाह का वली, अल्लाह का नेक बंदा परेशान हो जाता है। यार, आज मेरे साथ तो बहुत गलत हो रहा है। वो परेशान हो गया, अल्लाह की बारगाह में दुआ करने लगा, ऐ मालिक मौला, आज मेरी लाज तू बचा ले, इस गुनाह से बचा ले, मैं आज बहुत बुरे में फंस गया हूँ। उस नौजवान ने रब की बारगाह में दुआ फरमाई। फिर उसने बादशाह की बीवी से कहा, मुझे इस्तिंजे की हाजत है और मुझे जाना है, मुझे आप बता दें कि इस्तिंजा खाना कहाँ है, मैं फारिग होकर के वापस आ रहा हूँ। जब इतना कहा तो उसने सोचा कि हमारा इतना बड़ा महल है, महल के सबसे ऊपरी हिस्से में इस्तिंजा खाना बना हुआ है, इस जवान को वहाँ भेजूंगी, अगर मैं इसे वहाँ भेज दूंगी तो ये वहाँ से भाग नहीं सकता। इस बुनियाद पर उस खातून ने उस जवान को इजाज़त दे दी कि हाँ तू जा, फारिग होकर के फिर वापस आ जाना। ये जवान जब महल के ऊपर जाता है तो फिर वहाँ से ज़मीन की तरफ छलांग लगा देता है। क्या गया? ज़मीन की तरफ छलांग लगा दिया इसने। जब ज़मीन की तरफ इसने छलांग लगाया तो फिर अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म दिया, ऐ जिब्राइल, जाओ और मेरे इस नेक बंदे को ज़मीन की तरफ उतार दो। अब हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप आते हैं, आने के बाद आपने अपने पर को बिछा लिया और इस जवान को अपने पर के ऊपर बिठा लिया और ज़मीन पर इस तरीके से उतारा जिस तरह एक माँ अपने बेटे को गोद से ज़मीन पर लेटाया करती है। इस तरीके से हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस जवान को ज़मीन पर उतारा। ये घर की तरफ दौड़ा और घर पहुंचा। जैसे ही घर पहुंचा, बीवी ने सवाल कर लिया, ऐ मेरे शौहर नामदार, आज आपने कुछ पैसे कमा लिया, आज आपने कुछ बेच दिया टोकरी। जब इतना कहा तो शौहर ने कहा, ऐ मेरी फर्मा बरदार बीवी, मैं तुझे क्या बताऊं, आज भी कुछ नहीं बिका, आज भी कुछ पैसे मेरे हाथ नहीं लगे। जब इतना कहा, बीवी ने कहा, मेरे शौहर नामदार, मैं क्या बताऊं, 3 दिन से फाका हो रहा है, 3 दिन से हमने खाना नहीं खाया है। अगर इसी तरह मामलात चलते रहे तो हमारी ज़िंदगी आगे कैसे गुजरेगी, आगे ज़िंदगी कैसे कटेगी। जब इतना कहा तो उस नौजवान ने कहा, ऐ मेरी फर्मा बरदार बीवी, तू परेशान क्यों होती है, अल्लाह ताला ने पैदा किया है तो कहीं ना कहीं से रिस्क का इंतज़ाम भी करेगा। हज़रात, जब इतना कहा, बीवी ने कहा, ऐ मेरे शौहर नामदार, आप दुआ करें अल्लाह ताला की बारगाह में कि अल्लाह तबारक व ताला हमें इतनी दौलत ज़रूर अता कर दे कि हम अपनी ज़िंदगी को खुशहालियों में गुजार सकें। शौहर ने हुक्म दिया, ऐ मेरी फर्मा बरदार बीवी, जाओ और तंदूर जला दो। जब शौहर ने हुक्म दिया, फर्मा बरदार बीवी जाती है और तंदूर जलाती है। पड़ोसी ने देखा कि जवान के घर में तंदूर जल चुका है। अब वो आग लेने की गर्ज से इस खातून के घर आती है, इस जवान के घर आती है। जैसे वो तंदूर के पास जाती है, उसने क्या देखा कि तंदूर के अंदर रोटियां ही रोटियां हैं। क्या देखा? तंदूर के अंदर रोटियां ही रोटियां हैं। अब इस खातून ने आवाज़ लगाई, ऐ मेरी बहन, तू दौड़ करके आ जा, तेरी सारी रोटियां तंदूर में जली जा रही, आकर के इसे जल्दी निकाल ले। जब वो फर्मा बरदार बीवी ये सुनती है तो उसने कहा, यार ये कैसा माजरा है, आखिर अल्लाह ताला ने करम फरमाया होगा, आखिर हमने सिर्फ तंदूर जलाई थी, उसमें रोटियां कहाँ से आ गई। वो खातून दौड़ती हुई तंदूर के पास आती है। आने के बाद उसने क्या देखा कि वाकई में तंदूर रोटियों से भरा हुआ है। अब ये खातून वो रोटियां निकालती है। निकालने के बाद अपने शौहर के पास मुस्कुराती हुई जाती है, ऐ मेरे शौहर नामदार, अल्लाह ताला की बारगाह में आपकी बड़ी मकबूलियत है, आपने दुआ फरमाई, अल्लाह ताला ने हमें खाने के लिए खाना अता कर दिया। ऐ मेरे शौहर नामदार, आप रब की बारगाह में दुआ करें
کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اتنی دولت ضرور عطا کر دے کہ ہم اپنی زندگی کو خوشحالیوں میں گزار سکیں. کیا کہا؟ اتنی دولت اللہ تعالی ہمیں ضرور عطا کر دے کہ تاکہ ہم اپنی زندگی خوشحالیوں میں گزار سکیں. جب بیوی نے اپنے شوہر سے کہا، شوہر نے کہا اے میری شریک حیات صبر کر، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے. اگر تو آج صبر کرے گی تو اللہ تعالیٰ تیری زندگی میں خوشیاں ضرور ڈالے گا. اتنا کہا بیوی نے کہا اے میرے شوہر نامدار آپ دعا کر دیں، اللہ تعالیٰ مجھے امید ہے آپ کی دعا کو قبول کر لے گا، آپ کی دعاؤں کو قبول فرما لے گا، آپ دعا تو کریں. جب بیوی نے زیادہ اصرار کیا، زیادہ ضد کیا، تو اس نوجوان نے مصلی اٹھایا اور اٹھانے کے بعد اس نے 2 رکعت نفل کی نماز ادا کی. نماز ادا کرنے کے بعد اس نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے رب کی بارگاہ میں دعا کرنا شروع کیا. اے پروردگار عالم، میری بیوی نے بڑا اصرار کیا، بڑا ضد کیا ہے، اس لیے میں آج تیری بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں. اے مالک و مولا، ہمیں اتنی دولت ضرور عطا کر دے کہ ہم اپنی زندگی کو خوشحالیوں میں گزار سکیں. کیا کہا؟ اتنی دولت عطا کر دے کہ اپنی زندگی کو خوشحالیوں کے ساتھ گزار سکیں. جب اس نوجوان نے دعا کرنا شروع کیا، ابھی اس نوجوان کی دعا مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ چھت پھٹتا ہے، اللہ تعالیٰ ہیروں کی بارشیں فرما دیتا ہے. یعنی اس نوجوان کے گھر میں ہیروں کی بارشیں ہونے لگتی ہے. اس نوجوان نے ان ہیروں کو اٹھایا اور اٹھانے کے بعد اپنی بیوی کے پاس پہنچ گیا، اپنی شریک حیات کے سامنے پہنچا تو اس نے کیا دیکھا کہ ابھی بیوی سو رہی ہے. بیوی سو رہی ہے. اس نے اپنی بیوی کو جگایا اور جگانے کے بعد کہا اے میری شریک حیات، اللہ نے دعا قبول فرما لی ہے اور میرے گھر میں ہیروں کی بارش عطا کر دی. حضرات، اب بیوی نے کہا کہ مجھے دولت کی کوئی ضرورت نہیں، مجھے یہ دولت، یہ ہیرے نہیں چاہیے. جب اتنا کہا، شوہر نے کہا اے میری شریک حیات، ابھی تو ضد کر رہی تھی کہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو اللہ اتنی دولت دے دے کہ ہم خوشحالیوں کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکے، لیکن ابھی یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ جب اتنا کہا تو اس بیوی نے کہا اے میرے شوہر نامدار، میں کیا بتاؤں، میں ابھی جنت میں تھی، میں نے خواب دیکھا، جنت میں تھی، میں نے دیکھا کہ وہاں پر ایک ایسی کرسی ہے جو ہیروں کے ساتھ بنی ہوئی ہے، ہیرے لگے ہوئے ہیں، لیکن اس کرسی میں سوراخ ہے. جب میں نے سوال کیا کہ آخر اس کا ماجرا کیا ہے، کرسی میں سوراخ کیوں ہے، یہ کرسی کس کے لیے ہے، تو پھر جواب ملا کہ یہ کرسی تیرے شوہر کے لیے ہے. میں نے کہا آخر ماجرا کیا، اس میں سوراخ کیوں ہے؟ تو جواب آیا کہ تو نے جلد بازی کر دی، تو نے صبر کے ساتھ کام نہیں لیا، تجھے صبر کرنا چاہیے تھا لیکن تو نے صبر نہیں کیا، اس کا نتیجہ ہے کہ اس کرسی میں سوراخ ہے. جب میں نے اتنا سنا تو میں نے کہا اب مجھے دنیا کی دولت نہیں چاہیے، اب مجھے صرف اور صرف جنت چاہیے، جنت کا سکون چاہیے. بیوی نے کہا اے میرے شوہر نامدار، اب مجھے اس دنیا کی دولت کی ضرورت نہیں ہے، اب مجھے صرف اور صرف جنت کی ضرورت ہے، مجھے یہ ساری چیزیں نہیں چاہیے. حضرات محترم، شوہر نے کہا اے میری بیوی، میں کیا بتاؤں، میں نے تجھے منع کیا تھا کہ تو صبر کر، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ بہتر کرنے والا ہے، لیکن تو نے صبر نہیں کیا. تو نے صبر کیا ہوتا تو آج ہمارے ساتھ ایسا نہیں ہوتا. اس واقعہ سے، اس حکایات سے میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں، اے میرے پیارے، کبھی زندگی میں تم بے صبری نہ کرو، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صبر کے ساتھ طلب کیا کرو. جب تم صبر کے ساتھ مانگو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہر وہ چیز عطا کرے گا جس کے آپ طلبگار بنو گے. لیکن اگر تم نے رب کی بارگاہ میں جلد بازی کر دی، قسم خدا کی کچھ نہیں ملنے والا، میں حقیقت میں دنیا سنورتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اگر اپنی زندگی کا مطالعہ کرو گے تو تمہاری آخرت جو ہے وہ خراب ہوتی ہوئی نظر آئے گی، تمہاری آخرت برباد ہو جائے گی. اس لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صبر اور سکون کے ساتھ طلب کیا کرو، صبر کے ساتھ اس کی بارگاہ میں حاضر ہوا کرو. اگر تم نے صبر کے ساتھ رب کی بارگاہ میں طلب کیا، اللہ کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہر وہ چیز عطا کرے گا جس کے آپ طلبگار بنیں گے. لیکن اگر صبر نہیں ہے تو آپ کی آخرت خراب ہونے والی ہے. اس لیے کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ صابروں کے ساتھ ہے، نہ کہ بے صبروں کے ساتھ ہو. اللہ تعالیٰ صابروں کے ساتھ ہے. ہمیں صبر کرنا سیکھنا چاہیے، ہمیں صبر کرنا آنا چاہیے. اگر ہم نے صبر کے ساتھ رب کی بارگاہ میں طلب کیا تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز عطا کرنے والا ہے.